आप सभी हजरात का फिर से इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी के में एक बार फिर से खैर मकदम है। मैं डॉक्टर इरफान रशीद आपकी खिदमत में फिर से हाजिर हूं। आपको मालूम होगा हम BUDE 142 स्पेशल स्टडी ऑफ मीर अमन दहलवी यानी मीर अमन दहलवी खुसूसी मुताला ब्लॉक 1 इकाई 2 मीर अमन दहलवी का अहद पढ़ने जा रहे हैं। इससे पहले हमने ये जानने की कोशिश की थी कि हिंदुस्तान में उर्दू दास्तान की रिवायत क्या रही है और किस तरह से उर्दू दास्तान हिंदुस्तान में इसने फरोग हासिल किया और मीर अमन दहलवी की क्या अहमियत है उर्दू दास्तान गोई में, और जो इसने सबसे मशहूर और मारूफ दास्तान उर्दू अदब को दी जिसका नाम है बागो बहार, उस सब का हमने उम्मीद गहराई से मुताला करके आप तक पहुंचाने की कोशिश की है। तो चलिए आज हम फिर से एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं और यही मीर अमन दहलवी खुसूसी मुताला यानी इसका जो ब्लॉक 1 है इकाई 2 मीर अमन दहलवी का अहद, यानी आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि किस दौर में मीर अमन दहलवी पैदा हुए और वो कौन से अवामिल थे, वो कौन से मुहर्रिकात थे जिनकी वजह से मीर अमन दहलवी ने उर्दू जुबान की खिदमत अंजाम दी थी। तो अगर हम पहले तमहीद के तौर पर ये कहेंगे कि उर्दू नस्ल की तारीख में बहुत से मोड़ आए। हकीकी मानों में ये जो उर्दू अदब में खास तौर से उर्दू नस्ल है, इसकी तारीख में बहुत सारे अदवार आए, बहुत सारे मोड़ आए। किसी को हम कहते हैं कि ये क्लासिकी दौर है, किसी को हम कहते हैं कि तरक्की पसंद दौर है, किसी को कहते हैं जदीदियत या किसी को कहते हैं माबा जदीदियत दौर। तो इस तरह से उर्दू नस्ल की तारीख में बहुत से मोड़ आए जिन्होंने उर्दू नस्ल को नई समत अता की। इनमें से एक अहम मोड़ मीर अमन दहलवी का अहद भी है। इस अहद को गिलक्रिस्ट का अहद या फोर्ट विलियम कॉलेज का अहद भी कह सकते हैं, इसलिए कि लिसानी नुक्ते नजर से देखा जाए तो फोर्ट विलियम कॉलेज और इसके हिंदुस्तानी जुबानों के शोबे के पहले सदर डॉक्टर जॉन गिलक्रिस्ट दोनों ने इस अहद को बहुत मुतासिर किया। यानी जो मीर अमन दहलवी था उनके साथ अंग्रेजों का एक ऑफिसर था जो बुनियादी तौर पर एक डॉक्टर था, लेकिन उसको उर्दू जुबान से वालिहाना मोहब्बत थी। इस तरह से ये कहा जा सकता है कि मीर अमन को पैदा करने वाले भी यही हैं। मीर अमन दहलवी जो है इनको वुसअत देने में, इनको आगे प्रमोट करने में, इनको आगे पहुंचाने में जॉन गिलक्रिस्ट का बड़ा हाथ रहा है। इन्हीं की सोच, इन्हीं की जरूरत और इन्हीं की कोशिश और तलाश और जिस्तजू ने मीर अमन को कलकत्ते में बुलाकर इनसे वो काम लिया कि पूरा एक अहद मीर अमन के नाम से जाना जाने लगा। तो अगर हम मीर अमन की जिंदगी को देखें कि मीर अमन दहलवी असल में दिल्ली के रहने वाले थे, लेकिन जब दिल्ली में हालात खराब हुए तो मीर अमन दहलवी ने क्या किया, उन्होंने अपना बोरिया बिस्तरा बांधकर कलकत्ता का रुख किया और वहीं इनका एक दोस्त जिसका नाम था मीर बहादुर अली हुसैनी,
ان کے توسط سے ان کے ذریعے میر امن کو فورٹ ولیم کالج میں بحیثیت ملازم کام کرنا پڑا۔ اسے میر امن دہلوی کا عہد اس لیے کہا جاتا ہے کہ میر امن نے اپنی کتاب باغ و بہار کی روشنی سے اسے ایسا روشن کیا کہ یہ عہد میر امن کے نام سے جٹ گیا۔ یہ عہد تاریخ میں اس لیے مشہور و معروف ہوا کہ اسے میر امن جیسا مصنف ملا جس نے ایک ایسی کتاب لکھ دی جس سے اردو نثر نگاری میں ایک انقلاب آ گیا۔ اس کی زبان کی بدولت اردو نثر کو ایک نیا رنگ و آہنگ نصیب ہوا۔ یہ کتاب اتنی اچھی لکھی گئی اور اس میں ایسی پرکشش زبان استعمال کی گئی کہ اس زمانے کے اہل ذوق کی توجہ کا مرکز تو بنی ہی، نئے لکھنے والوں کے لیے نمونہ اور مشعل راہ بھی بن گئی۔ تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ میر امن دہلوی اپنے دور کے ایک جانے مانے رائٹر تھے، مصنف تھے، اور میر امن کے اس دور کو کہا جاتا ہے کہ یہ میر امن کی وجہ سے جانا اور پہچانا جاتا ہے۔ واقعی میں میر امن کی جو سٹائل تھی لکھنے کی، جس کو ہم اسلوب کہتے ہیں، میر امن نے اردو زبان کے فروغ میں اور جدید اردو کے فروغ میں ایک کارنامہ انجام دیا ہے۔ اگر ہم یہ کہیں گے کہ میر امن نے 1800 میں یعنی 1800 میں میر امن نے ایک داستان کو ترجمہ کرنا شروع کیا، اور جس داستان کا نام تھا قصہ چہار درویش، جس کو میر عطا حسین تحسین نے نو طرز مرصع کے نام سے آلریڈی ترجمہ کیا تھا۔ لیکن یہ کیا وجہ تھی کہ اس کو دوسری بار ترجمہ کرنا پڑا؟ اس کو اس لیے ترجمہ کرنا پڑا کیونکہ میر امن کو لگا کہ یہ جو ہم نے آلریڈی ایک داستان کا آسان اور سہل زبان میں ترجمہ کیا، یہ قابل قبول ترجمہ نہیں ہے۔ اس لیے میر امن نے ایک تو قصہ چہار درویش اور دوسرا نو طرز مرصع کو مد نظر رکھ کر دونوں داستانوں کو سامنے رکھا اور اردو زبان کو ایک ایسی داستان عطا کی جس کا نام ہے باغ و بہار۔ تو یاد رکھنا، اس کا نام ہے باغ و بہار، اور یہ داستان اردو زبان کے حوالے سے ایک بہترین داستان تصور کی جاتی ہے، اور یہ داستان 1800 سے 1802 یعنی 1800 عیسوی سے 1802 عیسوی کے درمیان اس داستان کو ترجمہ کیا گیا، اور یہ داستان اردو زبان میں ایک بہترین داستان کی حیثیت سے نمودار ہوئی۔ اسی لیے اس داستان کو بچوں میر امن کی بہترین داستان قرار دیا جاتا ہے، اور اس عہد کو میر امن کا عہد قرار دیا جاتا ہے۔ حالانکہ یہ جو داستان ہے اس سے پہلے اس کے کئی ترجمے ہوئے تھے، لیکن میر امن نے جو ترجمہ کیا وہ اتنا قابل قبول ہوا، وہ اتنا مشہور و معروف ہوا، جس کی بدولت جو جان گلکرسٹ تھا، جو انگریزوں کا ایک ڈاکٹر تھا لیکن اس کو اردو زبان کے حوالے سے والہانہ محبت تھی، انہوں نے میر امن کو اس داستان کے بدلے انعام و اکرام سے نوازا ہے، اور اس طرح سے میر امن دہلوی کو ایک بہترین رائٹر، اس کو ہم ادیب کہتے ہیں، کے طور پہ جانا جانے لگا۔ تو یہاں تک آپ کو یاد رکھنا ہے کہ یہ جو عہد ہے جس کو ہم میر امن کا عہد کہتے ہیں، یہ اس وجہ سے کہتے ہیں کیونکہ میر امن نے اردو زبان کو ایک ایسی داستان عطا کی ہے جو اس سے پہلے اردو ادب میں نابلد تھی، یعنی موجود ہی نہیں۔ ٹھیک ہے، تو جب ہم اس سے آگے بڑھیں گے تو میر امن کا عہد
यानी अहद मीन्स दौर, अहद मीन्स एज, यानी जिस एज में, जिस दौर में ये उर्दू का इतना बड़ा राइटर पैदा हुआ, वो कैसे बना, उसके पीछे क्या मोहरिकात थे, वो उर्दू अदब में इतना बड़ा कारनामा उन्होंने कैसे अंजाम दिया, इसके पीछे वो कौन से मोहरिकात थे, वो कौन सी चीजें थी जिनकी वजह से मीर अमन दहलवी उर्दू का इतना बड़ा राइटर बन गया था। तो ठीक है, उर्दू नस्र को जिन अदीबों ने नई समतों का पता दिया और इसके फरोग में कलीदी किरदार निभाया, इनमें मीर अमन दहलवी का नाम भी खासा अहम है। तो इस तरह से हम जानते हैं कि उर्दू अदब में जितने बड़े बड़े अदीब हैं, उनमें एक बड़ा नाम मीर अमन दहलवी का है। मीर अमन ने उर्दू जुबान और अदब के लिए वो काम किया कि उर्दू नस्ल निगारी की तारीख में एक अहद इनके नाम से मौसूम हो गया। यानी मीर अमन दहलवी ने एक ऐसा काम किया है जिसकी वजह से उर्दू अदब की एक सदी उनके नाम कर दी गई। यानी कहा गया कि ये अहद मीर अमन का अहद है, ये अहद मीर अमन के नाम से जाना जाता है, ये अहद मीर अमन के बगैर नामुमकिन है। इस तरह से किसी अदीब के लिए ये बहुत बड़ा एजाज है कि कोई अहद इसके नाम से जानता गया या जाए, मगर इतना बड़ा एजाज किसी को यूं ही नहीं मिल जाता। यानी जो ये एजाज था, जो ये इनाम मीर अमन दहलवी को मिला, ये यूं ही नहीं मिल जाता। इसके पीछे मोहरिकात हैं, इसके पीछे वो अमाइल हैं, इसके पीछे उनकी क्या है, मेहनत है। इसलिए इस अदीब को अपना खूनी जिगर सर्फ करना होता है, जानतोड़ मेहनत करनी पड़ती है, दिन रात एक करना होता है, मुराकबे में बैठना पड़ता है, चिल्ला खींचना पड़ता है, कशफ के आलम में गुजरना होता है। वो एक शेर है ना, एक पत्थर की भी तकदीर समझ सकती है, शर्त यह है कि उसे सलीके से तराशा जाए। यानी अगर इंसान को कुछ बनना है, अगर इंसान को आगे बढ़ना है, अपना झंडा गाड़ना है, तो उसके पीछे मेहनत। जब तक न इंसान मेहनत करे, तब तक इंसान कामयाबी हासिल नहीं कर पाता। तो सेम इज द केस विद मीर अमन दहलवी। तो मीर अमन दहलवी ने उर्दू का झंडा इसीलिए गाड़ा, उसने मेहनत की, उर्दू जुबान में इसने अपना खूनी जिगर मिलाया है, तब जाके मीर अमन दहलवी उर्दू का इतना बड़ा राइटर बन गया। मीर अमन ने ये सब किया। वैसे तो फोर्ट विलियम कॉलेज के एक इशाअती शोबे में किताबें तैयार करने के लिए मुलाजिम रखा गया था। उन्हें मुंशीगिरी के लिए मेहनत मिलती थी, पैसे मिलते थे, मगर मीर अमन ने इसे अपना शौक बना लिया। शौक तेरा अगर न हो मेरी नमाज का इमाम, मेरा कियाम भी हिजाब, मेरा सुजूद भी हिजाब। यानी जो शौक है, जो वलवला है, जो जोश है, जो मीर अमन दहलवी के अंदर था, उसकी वजह से मीर अमन दहलवी उर्दू का इतना बड़ा राइटर बन गया है। इसे लिखने पढ़ने के काम में ऐसी दिलचस्पी ली, इसे इस इन्मिनाक से किया कि उर्दू जुबान के वतन से उर्दू की एक ऐसी सूरत निकल आई जिसके हुस्न जमाल ने जमाने को मबहूत कर दिया, जब हर एक नजर का मरकज बन गया है। मीर अमन का अहद वो अहद है जिसमें बाहर से आई एक तिजारती कंपनी अचानक एक रात हुक्मरानी का ख्वाब देखती और बहुत जल्द अपने इस ख्वाब की ताबीर भी पा जाती हैं। तिजारत करते करते हुकूमत करने के अपने मंसूबे को अपनी हुकूमत अमली और दूर अंदेशी से अमली जामा भी पहना देती है। तो यहां मुझे आपको ज़िमनन ये बात बोलनी होगी कि ये जो तिजारती कंपनी, ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी हिंदुस्तान में
जहांगीर के दौर में आई थी। इनका एक ही मोटू था, एक ही मकसद था कि हिंदुस्तान में रॉ मटेरियल, खाम मवाद यहां से वो कहां मुंतकिल करें? इंग्लिस्तान। और वही मवाद, वही चीजें हम फिर महंगे दामों में वो बेच देते थे। हिंदुस्तान एक मंडी थी। इसीलिए उन्होंने क्या किया? उन्होंने सोचा कि ये तो हिंदुस्तान सोने की एक चिड़िया है, ये तो एक मंडी है, अरे क्यों ना हम इस पे अपनी हुकूमत जमाए। उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी खोली। उस ईस्ट इंडिया कंपनी के जरिए उन्होंने क्या किया? उन्होंने यहाँ की लैंग्वेजेस भी समझनी शुरू की, क्योंकि कहते हैं अगर किसी कौम को आपको गुलाम बनाना है तो उस कौम की लैंग्वेज उनसे छीननी है, या अगर आपको किसी कौम की विरासत, इसकी मीरास, उसकी तहजीब, उसका तमद्दुन, उसका कल्चर समझना है तो वहां की जुबान समझनी होगी। तो इस तरह से अंग्रेजों ने ये काम किए। अंग्रेजों ने हिंदुस्तान में जो जुबानें राइज थी, खास तौर पे हिंदी, खास तौर पे उर्दू जुबान उस वक्त जोरों शोरों पर थी, खास तौर से फारसी जुबान, उन्होंने खास तौर से यहाँ की जो रोजमर्रा की जुबान उस वक्त थी वो उर्दू जुबान थी, मिली जुली जुबान। तो उन लोगों ने क्या किया? यहाँ की जुबानें समझने की कोशिश की। और ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, इसका मकसद क्या था? ये क्यों हिंदुस्तान में कायम की गई? अंग्रेजों के दिमाग में क्या चल रहा था? अंग्रेजों ने ईस्ट इंडिया कंपनी के जरिए क्या किया? तो ठीक है, हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि ईस्ट इंडिया कंपनी जो हिंदुस्तान में आई थी तिजारत करने, मगर वो हुक्मरान बन गई। ईस्ट इंडिया कंपनी का एक ही मकसद था कि हिंदुस्तान में तिजारत, ट्रेड करना था। यहां से जो मैंने अभी बताया, यहां से खाम मवाद लेना था और वहां क्या करते थे? वो उसका मटेरियल तैयार करते थे, चीजें बनाते थे और वही चीजें हमें महंगी दामों में बेच देते थे। इसकी ताजराना खरीस आंखों ने देखा कि ये मुल्क तो वाकई सोने की चिड़िया है। यानी इन हाकिमों को पता चला, इन अंग्रेजों को पता चला कि हिंदुस्तान तो सोने की चिड़िया है, यहां इतनी चीजें हैं, इतना खाम मवाद है जो हम लूट कर सकते हैं। यानी जो लूट एंड प्लंडर की थ्योरी दी गई है कि अंग्रेजों ने यहाँ पे खाम मवाद ले लिया और वहां से हमें वही चीजें महंगे दामों में बेची। यहाँ की जमीन में तो खजाने दफन है और यहाँ के लोग भी सीधे सादे और मेहनती। इनको ये गुमान हुआ था कि ये जो जमीन है हिंदुस्तान की, इसमें तो खजाने दफन है, और यहाँ के लोग भी, इनको मालूम नहीं है कि हमारे जमीन के अंदर खजाने दफन है। ये लोग सीधे साधे, ये लोग मेहनती हैं, इन्हीं की मेहनत से इनकी दौलत अपनी बस में की जा सकती है। यानी इन्हीं को हम मजदूर बनाएंगे और इन्हीं के जरिए हम ये खाम मवाद जमा करेंगे और हम हिंदुस्तान से बाहर इसको बेच सकते हैं। चुनाचा सबसे पहले उन्होंने ये सोचा कि इनको बस में किस तरह किया जाए। इस सोच विचार के दौरान कंपनी के मालिकान जो खासे पढ़े लिखे थे, इस नतीजे पर पहुंचे कि यहाँ की लोगों की जुबान सीखी जाए। यानी उन्होंने मीटिंग्स बुलाई इस चीज पर कि किस तरह से हम हिंदुस्तान पर अपना झंडा लहराएंगे, इन पे हुकूमत करेंगे। तो इन लोगों ने क्या, जो उस वक्त का एजुकेटेड यूथ था इंग्लैंड में, ऑफिसर्स थे, उनको बुलाया
ان کے ساتھ میٹنگز کی کہ ہم کس طرح سے ہندوستان کے لوگوں پر حکومت کر سکتے ہیں، تو انہوں نے ایک ہی رائے دی ہے کہ پہلے ان کی زبان سیکھی جائے، تب جا کے آپ ان لوگوں پہ حکومت کر سکتے ہیں۔ تو اس کے ذریعے ان کے دل و دماغ تک پہنچا جا سکتا ہے۔ زبان ایک ایسا ٹول ہے، زبان ایک ایسی ہتھیار ہے جس کے ذریعے ہم وار کر سکتے ہیں۔ اس نتیجے پر پہنچے کہ ذہن میں ایسے ادارے کا خیال آیا جو انہیں یہاں کی زبان سکھانے میں مددگار ثابت ہو سکے۔ اس طرح فورٹ ولیم کالج میں ہندوستانی زبانوں کا ایک شعبہ قائم ہو گیا۔ تو اس طرح سے ان کو مشورہ دیا گیا کہ آپ ایک ایسا شعبہ، ایک ایسا ڈپارٹمنٹ، ایک ایسا ادارہ قائم کرو جس میں آپ ہندوستانی زبانوں کا ایک ڈپارٹمنٹ رکھیں گے، یہاں کی زبانوں پہ آپ کام کریں گے، تب جا کے آپ یہاں کے لوگوں پہ حکومت کر سکتے ہیں۔ تو انہوں نے 1800 میں دریائے ہگلی کے کنارے، کلکتہ میں ایک جگہ ہے دریائے ہگلی، وہاں اس کے کنارے میں فورٹ ولیم کالج قائم کیا۔ اور اس فورٹ ولیم کالج سے کیا ہوا، یہ جیسے ایک کالج قائم کیا اور اس کالج میں ایک ڈپارٹمنٹ رکھا گیا جو ہندوستانی زبانوں کا ڈپارٹمنٹ کہلایا۔ اور یہاں پہ ہندوستانی زبانوں کو انگریز سیکھتے تھے اور پھر وہ اپنے مارکیٹ میں یعنی سماج میں اپنا کام بخوبی نبھاتے تھے۔ اس بات کا اہتمام کیا گیا کہ ایسی آسان اور دلچسپ کتابیں تیار کی جائیں جن سے انہیں کم وقت میں یہاں کی زبانیں آ جائیں، خصوصاً وہ زبان جلد سے جلد وہ سیکھ جائیں جو پہلے یعنی بول چال کی زبان تھی۔ تو ظاہر ہے کہ اردو اس وقت ہندوستان میں رابطے کی زبان یعنی لنگوا فرینکا کی زبان تھی، چنانچہ اس زبان پر توجہ دی گئی اور اس زبان کے ماہرین اور مصنفین کو ملازمت دے کر کلکتے میں جمع کیا گیا اور ان کے قلم سے فائدہ اٹھا کر کتابیں لکھوانے کا سلسلہ شروع کیا گیا۔ تو ہمیں یہاں یہ پتہ چل جاتا ہے کہ ان کو لگا کہ یہاں کی جو زبانیں ہیں اور ان زبانوں میں جو روزمرہ کی زبان جو لوگ اس وقت بولتے تھے عام ڈے ٹو ڈے لائف میں، تو وہ زبان ہندوستان کی اردو زبان تھی۔ تو اب ان لوگوں نے سوچا، انگریزوں نے سوچا کہ اگر ہم اس زبان کو اپنے انگریزوں کو سکھائیں گے تو اس کے لیے ہمیں پہلے مٹیریل یہاں کے ماہرین کو بلا کر ملازمت دی، کیوں؟ تاکہ وہ ٹرانسلیٹ کرے یہاں کی فارسی زبان کو، یہاں کی مشکل زبانوں کو اردو زبان میں۔ تو اس طرح سے بہت سارے ادیبوں کو اکٹھا کیا گیا اور کمپنی میں ایز اے ملازمت ان کو جاب ملی اور انہی لوگوں کی بدولت اردو داستانیں وجود میں آئی۔ اور انہی ملازمین میں ایک ملازم میر امن دہلوی تھا جس نے قصے چہار درویش اور نو طرز مرصع ایک ہی کتاب ہے، اس کو آسان اور سادہ زبان میں باغ و بہار کے نام سے ترجمہ کیا۔ کہتے ہیں کہ کسی عہد کی پہچان اس عہد میں کیے گئے سماجی، سیاسی، اقتصادی، تہذیبی اور ثقافتی کاموں سے ہوتا ہے، یا پھر ان ناقابل فراموش واقعات و حادثات سے ہوتا ہے جو وقوع پذیر ہوتے ہیں۔ اس اعتبار سے میر امن کے عہد کا جائزہ لیا جائے تو ایک ادب کے طالب علم کی نگاہیں جن امور پر ٹھہرتی ہیں وہ کچھ اس طرح سے ہیں۔ نمبر 1، فورٹ ولیم کالج کا قیام اور اس میں ہندوستانی زبانوں کے مرکز پر دی جانے والی خصوصی توجہ۔
यानी हमें ये सोचना होगा कि फोर्ट विलियम कॉलेज का कयाम क्यों अमल में लाया गया और क्यों हिंदुस्तानी जुबानों के मरकज पर एक खुसूसी तवज्जो दी गई। वाई, क्यों? तो हम इसका जवाब इस तरह दे सकते हैं कि फोर्ट विलियम कॉलेज तो इनको कायम करना ही था। क्यों? क्योंकि जो नववारिद, जो नए अंग्रेज यहां आते थे, इनको कम्युनिकेशन में, बात करने में मसला होता था, प्रॉब्लम होती थी। तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने कॉलेज कायम किया और उस कॉलेज में हिंदुस्तानी जुबानों का एक डिपार्टमेंट कायम किया और उस डिपार्टमेंट में जो नववारिद अंग्रेज आते थे उनको पहले यहाँ की जुबानें सिखाई जाती थी ताकि वो फिर लोगों से अच्छी तरीके से कम्युनिकेट कर सके, इस क्योंकि उनको लोगों पे राज करना था। दूसरा पॉइंट, इस दौर में किए गए लिसानी व अदबी कारनामे। अगर हम लिसानी व अदबी कारनामों की बात करेंगे तो ये दौर एक ऐसा दौर है जो रिवोल्ट ऑफ 1857 से पहले का दौर माना जाता है। इस दौर में हिंदुस्तान की जो सरकारी जुबान थी वो उर्दू, हिंदी और फारसी की मिली जुली जुबान थी। इस दौर के मुसन्निफीन जो एक मरकज पर जमा किए गए थे, तो ये भी सोचना होगा कि मुख्तलिफ जगहों पर, मुख्तलिफ शहरों से मुसन्निफीन को यानी राइटर्स को लाया गया और उन्हें एक ही मरकज यानी फोर्ट विलियम कॉलेज में जमा किया गया। वो किताबें जो इस अहद में फोर्ट विलियम कॉलेज में जॉन गिलक्रिस्ट की जेर निगरानी लिखी गई, उन किताबों को भी हमें देखना है। जो इस ग्रेट राइटर जिसका नाम है जॉन गिलक्रिस्ट, ये बुनियादी तौर पर डॉक्टर था लेकिन इसको उर्दू जुबान से वालिहाना मोहब्बत थी। ये लिसानियात भी जानता था, ये माहिर लिसानियात था, माहिर जुबान था। तो जॉन गिलक्रिस्ट जिसने हिंदुस्तानी जुबानों के फरोग का मंसूबा बनाया और लिसानी सरगर्मियों की राह हमवार की, तो ये जॉन गिलक्रिस्ट ही है जिन्होंने हिंदुस्तानी जुबानों को प्रमोट किया, फरोग का मंसूबा यानी वो तरीका तैयार किया जिससे हिंदुस्तानी जुबानों को एक प्रमोशन मिल गई। उर्दू जुबान खुसूसन उर्दू नस्ल में हुई तब्दीली और नए रंगो आहंग। तो इस दौर में क्या हुआ, फोर्ट विलियम कॉलेज से क्या हुआ कि उर्दू नस्ल, उर्दू प्रोज जो है उसमें एक चेंज आई, उसमें एक तब्दीली आई, उसमें नए रंग आहंग से हम देखते हैं कि इसमें किस तरह से इन अदीबों ने इसमें जिद्दत पैदा की, मॉडर्निटी पैदा की। इससे पहले जो मुकफ़ा मुसज्जा नसर लिखी जाती थी वो दकीक थी, वो सलीस नहीं थी। तो इस तरह से हम देखते हैं किस तरह से उर्दू जुबान को फायदा पहुंच गया। बागो बहार की गैर मामूली मकबूलियत से किसको सरोकार नहीं। ये जो बागो बहार इतनी बेहतरीन किताब है, इतनी बेहतरीन दास्तान है, ये इसी दौर की देन है, इसी फोर्ट विलियम कॉलेज की देन है। अगर फोर्ट विलियम कॉलेज न बनता, अगर जॉन गिलक्रिस्ट को हिंदुस्तानी शोबे का सदर नहीं बनाता, तो शायद ही फोर्ट विलियम कॉलेज से बागो बहार एक गैर मामूली एक तसनीफ है, एक दास्तान है, नमूदार हो जाती। मीर अमन की दास्तान बागो बहार और फोर्ट विलियम कॉलेज की किताबों की जुबान में दूसरों की तहरीरों पर मुरतब होने वाले असरात, यानी जो मीर अमन की दास्तान बागो बहार हैं और फोर्ट विलियम कॉलेज की जो दूसरी किताबें हैं, इन किताबों की वजह से, इन दास्तानों की वजह से क्या हुआ
کہ باقی تحریروں پر، باقی رائٹرز پر بھی ایک غیر معمولی اثرات دکھائی دینے لگیں۔ تو اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو عہد ہیں، اس میں جو سیاسی، سماجی، تہذیبی و ثقافتی کاموں پر جو کام ہوا ہے وہ کسی دور میں نہیں ہوا۔ تو جب ہم فورٹ ولیم کالج کا قیام کی بات کرتے ہیں تو یہ وہ کالج ہیں جو کلکتے میں 10 جولائی 1800 یعنی 1800 کو قائم کیا گیا۔ یہ وہ پہلا ادارہ ہے جہاں اجتماعی طور پر باقاعدہ ایک منصوبے کے تحت اردو نثر کی ترویج و ترقی کے لیے کوششیں کی گئیں۔ ایک کالج ہندوستان میں نووارد انگریزوں کی تعلیم و تربیت کے مقصد سے کھولا گیا۔ یہ کالج ڈاکٹر جان گلکرسٹ کی سوچ اور اس سوچ کو ملنے والے انگریز افسر لارڈ ویلزلی کی حمایت کی بدولت عمل میں آیا۔ اس وقت جو آفیسر تھا، جو حکمران تھا انگریزوں کا، اس کا نام تھا لارڈ ویلزلی۔ اور لارڈ ویلزلی کو ڈاکٹر جان گلکرسٹ نے کہا کہ اگر ہمیں ہندوستان میں اپنی بنیاد کو قائم کرنا ہے، اگر ہمیں ہندوستان پہ اپنی حکومت کو مضبوطی سے باندھنا ہے تو ہمیں ایک کالج قائم کرنا چاہیے۔ تو اس طرح سے یہ اجتماعی، یہ کلیکٹو کانشس تھا، فورٹ ولیم کالج قائم کیا گیا۔ اور اس کا یہی مقصد تھا کہ ایک تو نووارد انگریز یہاں کی زبانوں سے آشکار ہو جائیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اردو نثر کو بھی اس سے کافی فروغ حاصل ہوا۔ اردو نثر کی ترقی و ترویج میں اس فورٹ ولیم کالج کا ایک بہترین رول رہا ہے، اس کو ہم فراموش نہیں کر سکتے۔ ہندوستانی زبانوں کا لسانی مرکز، یہ وہ مرکز ہے جو انگریزوں کو ہندوستانی زبانیں سکھانے کے لیے کھولا گیا۔ اس کالج میں جو ہندوستانی زبانوں کا لسانی مرکز یعنی لنگوسٹکس کا ڈپارٹمنٹ کھولا گیا، اس کے قیام کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ یہاں ہندوستانی ادیبوں کی مدد سے ایسی کتابیں تیار کی جا سکیں جو آسان، عام فہم و دلچسپ ہوں، اور جو زبان سکھانے میں زیادہ معاون ثابت ہو سکیں۔ یہ شعبہ اس کالج کے پرنسپل جان گلکرسٹ کی اس سوچ کے نتیجے میں عمل میں آیا کہ ہندوستانی زبان سیکھے بغیر کمپنی کا کوئی ملازم اپنی ذمہ داری کو اچھی طرح نبھا نہیں سکتا، اپنے فرائض سے وہ آشنا نہیں ہو سکتا۔ اس لسانی مرکز میں سب سے زیادہ جس زبان کو توجہ ملی وہ ہندوستانی تھی۔ ہندوستانی سے مراد ویسے تو ہندی اور اردو دونوں تھی، لیکن عملاً جس زبان کو زیادہ پروموشن ہوئی، زیادہ فروغ حاصل ہوا، وہ کوئی اور زبان نہیں تھی، وہ اردو زبان تھی۔ اس طرح سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو ہندوستانی زبانوں کا لسانی مرکز کھولا گیا، اس کا مقصد کیا تھا؟ اس کا مقصد یہ تھا کہ ہندوستان کی جو زبانیں ہیں ان کو آسان اور عام فہم دلچسپ زبانوں میں ٹرانسلیٹ کیا جائے۔ تو اس طرح سے یہاں پہ ہندوستانی زبان کو فروغ ملا اور خصوصاً اردو زبان کو ایک ترقی حاصل ہوئی۔ اگر ہم ڈاکٹر جان گلکرسٹ کی بات کریں گے، جو اس کالج کا روح رواں تھا، جو اس کالج کا بنیاد گزار تھا، جس نے ہندوستانی زبانوں کو فروغ دینے کے لیے بہت سارا کام کیا ہے، تو جان گلکرسٹ
फोर्ट विलियम कॉलेज के हिंदुस्तानी शोबे के पहले सदर थे। जो जॉन गिलक्रिस्ट था, ये जो कॉलेज कायम किया गया फोर्ट विलियम कॉलेज, उसमें जो हिंदुस्तानी शोबा कायम किया गया, उस शोबे का पहला सदर, पहला एचओडी, पहला चेयरमैन जॉन गिलक्रिस्ट था। और जॉन गिलक्रिस्ट का पूरा नाम इनका था जॉन बोरथूप जॉन गिलक्रिस्ट था। और जॉन गिलक्रिस्ट एक डॉक्टर थे। और जहां तक इनकी पैदाइश का ताल्लुक है, 19 जून 1759 को जॉन गिलक्रिस्ट पैदा हुए। और इनका जो तकर्रुर फोर्ट विलियम कॉलेज में हुआ वो 1800 में हुआ। उन्होंने ही कॉलेज में हिंदुस्तानी जुबानों के शोबे को कायम करने की तजवीज भी पेश की है, इन्हें राय। यानी फोर्ट विलियम कॉलेज में जो डिपार्टमेंट बना, उर्दू डिपार्टमेंट या हिंदुस्तानी डिपार्टमेंट, उसकी राय इसी जॉन गिलक्रिस्ट ने दी। इस शोबे में दिलचस्पी लेने और इसकी सरगर्मियों को तेज तर करने में इनका ये एहसान कार फरमा था कि हिंदुस्तानी जुबान पर कुदरत और हिंदुस्तानी तहजीब और सकाफत से कुर्बत के बगैर बरतानवी हुकूमत अपने मकसद के हुसूल में कामयाब नहीं हो सकती। इनको ये मानना था, इनको एहसास हो गया था कि अगर हमें हिंदुस्तान पे हुकूमत करनी है तो यहाँ की जुबानों से हमें आश्कार होना है, यहाँ के कल्चर, यहाँ की सकाफत से हमें मोहब्बत होनी चाहिए, तब जाके हम इन पे अच्छी खासी हुकूमत कर सकते। डॉक्टर जॉन गिलक्रिस्ट ईस्ट इंडिया कंपनी के सिर्फ एक आला अहदेदार और फोर्ट विलियम कॉलेज के हिंदुस्तानी जुबानों के सदर ही नहीं, बल्कि वो एक माहिर लिसानियात और मौखिक जुबान भी थे। यहां पे हमें याद रखना है कि ये जो जॉन गिलक्रिस्ट हैं, ये सिर्फ बरतानवी हुकूमत का एक अहदेदार या एक डॉक्टर ही नहीं था, बल्कि एक माहिर लिसानियात, एक ग्रेट लिंग्विस्ट, एक मौखिक, एक रिसर्चर था जिसने जुबान पे रिसर्च की। साथ ही एक जबरदस्त मुफक्किर और प्लानर भी थे। ये प्लानर थे, ये इनको प्लान देते थे कि क्या करना है, कैसे आगे बढ़ना है, किस तरह से हम अपनी इस सल्तनत को, इस रिवायत को आगे बढ़ा सकते। उन्होंने उर्दू के फरोग में एक नाकाबिल फरामोश किरदार निभाया। उन्होंने दूसरे मुसन्निफीन से किताबें तो लिखवाई, खुद भी कई अहम और काबिल कदर किताबें लिखी। इनकी तसानीफ में हिंदुस्तानी जुबान के कवायद, मशरिकी जुबानदान, उर्दू जुबान पर मुख्तसर मुकदमा, हिंदुस्तान की आसान मशकें काफी अहमियत की हामिल है। इन किताबों के अलावा उन्होंने अंग्रेजी हिंदुस्तानी लुगत भी 2 जिल्दों में तैयार की। तो इसे पता चलता है कि ये जो डॉक्टर जॉन गिलक्रिस्ट था, बुनियादी तौर पर ये डॉक्टर था, लेकिन इसने डॉक्टरी के फराइज को अंजाम देते देते यहां की जुबान को भी फरोग दिया है, यहां की जुबानों को प्रमोट किया है। और खास तौर पर इस जॉन गिलक्रिस्ट ने उर्दू जुबान के तरवीज और तरक्की में कार अंजाम दिए। और ये एक अच्छा लिसानियात का माहिर था, मौखिक था, जिसने जुबान पे काम किया है। और इसकी जो लुगत है वो आज भी बड़े शदोमत से पढ़ी जाती हैं, देखी जा सकती हैं। अगर हम मीर अमन के अहद के
جو باقی ان کے ساتھ جو ادیب تھے، اگر ہم ان کی بات کریں گے کہ وہ کون سے ادیب تھے جو میر امن کے ساتھ جنہوں نے کام کیا ہے، اور خاص طور سے میر امن نے جس کالج میں، فورٹ ولیم کالج میں جس طرح سے کام کیا ہے، ان کے معاصرین، تو میر امن کے بعد دوسرے مشہور مصنف کا نام حیدر بخش حیدری ہے۔ سید حیدر بخش حیدری 12ویں صدی ہجری کے 9ویں عشرے میں دلی میں پیدا ہوئے، وہاں سے اپنے والد کے ساتھ بنارس پہنچے اور وہ وہیں بس گئے، پھر تلاش معاش میں کلکتہ گئے اور فورٹ ولیم کالج میں اپنی قابلیت کی بنیاد پر ہندوستانی زبانوں کے شعبے میں منشی کے عہدے پر رکھ لیے گئے۔ کئی سالوں تک مسلسل کام کرنے کے بعد 1814 عیسوی میں وہ بنارس لوٹ آئے۔ ان کی کتابوں میں آرائش محفل اور طوطا کہانی مشہور ہے۔ حیدر بخش حیدری ایک ایسا ادیب ہے جس نے میر امن کے ساتھ کام کیا۔ اس نے اردو زبان کو ترقی دینے کے لیے فورٹ ولیم کالج میں ملازمت اختیار کی اور فورٹ ولیم کالج کے توسط سے آرائش محفل اور طوطا کہانی جیسی منفرد داستانیں لکھی۔ اس کے بعد خلیل خان اشک بھی فورٹ ولیم کالج کی ایک اہم مصنف تھے۔ ان کا پورا نام خلیل علی تھا اور اشک تخلص کرتے تھے۔ ان کا اصل وطن تو دلی تھا، مگر ان کی پرورش فیض آباد میں ہوئی۔ 1801 عیسوی میں وہ کلکتہ آئے اور کاظم علی کی وساطت سے گلکرست تک رسائی حاصل کی۔ گلکرست نے ان کی صلاحیت کو پہچانا اور ان سے داستان امیر حمزہ کے ترجمے کی فرمائش کی۔ جس طرح سے میر امن میر بہادر علی حسینی کے وساطت سے فورٹ ولیم کالج میں آئے، اسی طرح خلیل خان اشک کاظم علی جوان کی وساطت سے کلکتہ میں فورٹ ولیم کالج میں کام کیا اور داستان امیر حمزہ کی ترجمہ پر اس نے کام کیا۔ ان کے بعد ایک اور رائٹر ہیں جو میر امن کا ہم اثر تھا، جس کا نام ہے نہال چند لاہوری۔ اس عہد کے ایک اہم مصنف تھے۔ ان کی تاریخ پیدائش اور وفات کے متعلق کچھ وثوق سے نہیں کہا جا سکتا۔ وہ باقاعدہ فورٹ ولیم کالج کے ملازم بھی نہیں تھے، مگر جان گلکرسٹ سے ان سے ہندوستانی زبانوں کے شعبے کے لیے مذہب عشق کے نام سے مشہور داستان تاج الملوک اور گل بقاولی کا ترجمہ کرایا۔ گل بقاولی شیخ عزت اللہ بنگالی کی تصنیف تھی جو فارسی میں لکھی گئی تھی۔ یہی نثری قصہ بعد میں پنڈت دیا شکر نسیم کے ہاتھوں مثنوی سحر النسیم کی شکل میں پیش ہوا۔ مذہب عشق کا شمار اپنے عہد کی مشہور تصانیف میں ہوتا ہے۔ قصے کی روح میں اتنی ہندوستان کے داستانوی عہد کی چھاپ ہے۔ ایک قصہ اپنے زمانے کے مطابق داستانی خصائص اور عناصر سے مملو ہے جو داستان کے تکنیکی عناصر خیال کیے جاتے ہیں۔ نہال چند لاہوری ایک بہترین ادیب تھا جو فورٹ ولیم کالج اس نے اپنا کام انجام دیا ہے۔ جس طرح سے خلیل خان اشک، نہال چند لاہوری، حیدر بخش حیدری، انہوں نے اردو زبان کی مقبولیت کے لیے اپنا جگر صرف کیا، اپنا خون صرف کیا، اور اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے
فورٹ ولیم کالج میں تیار ہونے والی کتابوں کی مقبولیت کے اثرات نمودار ہوئے۔ ویسے تو فورٹ ولیم کالج نووارد انگریزوں کی تعلیم و تربیت کے لیے مخصوص تھا، مگر یہاں پر تیار کی جانے والی کتابوں کی شہرت کالج کے باہر بھی پہنچ رہی تھی۔ کتابوں کی نشر عوام کو متاثر کر رہی تھی، چنانچہ کالج کے باہر کے ادیبوں میں بھی فورٹ ولیم کالج کے اسلوب کا چرچا تھا، اور وہ بھی اپنی اس کے زیر اثر اپنی کتابوں میں عام فہم زبان استعمال کر رہے تھے اور اظہار کا سادہ وسیلہ اختیار کرنے میں مصروف تھے۔ تو یہاں ایک اور بات یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو فورٹ ولیم کالج تھا، فورٹ ولیم کالج میں جو سب سے مشہور و معروف کتاب لکھی گئی، ترجمہ کی گئی، اس کتاب کا نام ہے باغ و بہار۔ باغ و بہار اصل میں قصہ چہار درویش کا ترجمہ ہے۔ قصہ چہار درویش کا ترجمان عطا حسین خان تحسین نے پہلے نو طرز مرصع کے نام سے کیا، لیکن وہ مکفہ مسجع نثر تھی، اس میں قافیہ کا التزام رکھا گیا، اس میں مشکل زبان پیچیدہ الفاظ کا استعمال کیا گیا۔ اس طرح سے جان گلکرسٹ نے ایک فرمائش کی، اس داستان میں 5 قصے بیان کیے گئے ہیں۔ 4 درویش تھے اور 5واں آزاد وقت۔ اس میں یمن، فارس، عجم اور چین کے شہزادوں کی داستان کو پیش کرنے کی کوشش کی گئی، اور جس فنکاری کے ساتھ، جس خوش اسلوبی کے ساتھ، جس دل نشینی کے ساتھ میر امن نے اس کا ترجمہ کیا، آج سے 250 سال پہلے اس کا ترجمہ کیا گیا، لیکن آج بھی ہم شوق سے اس ترجمے کو آسانی سے پڑھتے ہیں۔ اس میں کہیں جول نہیں ہے، اس میں کئی مشکل الفاظ کا استعمال نہیں کیا گیا ہے، اس میں بیجا مکفہ مسجع نثر بھرنے کی کوشش نہیں کی گئی ہے۔ حالانکہ اس میں کہیں کہیں مشکل الفاظ بھی ہیں، لیکن 90% زبان اس کی آسان اور سادہ ہے۔ اس فورٹ ولیم کالج کا ایک مقصد تو یہ تھا کہ ان کی کتابیں بھی عوام میں مقبول ہوں، اور دوسرا مقصد غالباً یہ تھا کہ وہ بھی انگریزوں کی فیاضی سے مستفید ہونا چاہتے تھے۔ اس رجحان کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ بنی نارائن جہاں کی کتابیں نہ صرف یہ کہ فورٹ ولیم کالج میں قدر کی نگاہ سے دیکھی گئیں، بلکہ ان کی خوب پذیرائی بھی ہوئی، ساتھ ہی عوام میں بھی خاصی مقبول ہوئی۔ باہر کے ادیبوں کا مقصد خواہ کچھ بھی ہو رہا ہو، مگر یہ بات تو خوب ہوئی کہ میر امن کے اس عہد نے اردو زبان کے فروغ میں نمایاں کردار ادا کیا، اردو نثر کو ایک نیا انداز عطا کیا۔ تو اس طرح سے ہم نے یہ جاننے کی کوشش کی ہے کس طرح سے فورٹ ولیم کالج میں اردو ادب کے حوالے سے ایک بہترین داستان لکھی گئی، اور جو
इस कॉलेज का सबसे मुस्तनद आलिम फाजिल उस्ताद था, वो कोई और नहीं बल्कि मीर अमन दहलवी था। इस तरह से हम कह सकते हैं कि उर्दू नस्र को जिन अदीबों ने नई रोशनी अता की है, उनमें एक नाम मीर अमन दहलवी का है। मीर अमन दहलवी ने उर्दू की प्रमोशन के लिए, उर्दू की बका के लिए एक कलीदी रोल अदा किया, और इस तरह से मीर अमन दहलवी ने उर्दू जुबान में वो वकार हासिल किया जो किसी नसर निगार के हिस्से में नहीं आया। किसी अदीब के लिए ये बड़ा एहसास होता है कि उसके नाम से किसी अहद को जाना जाए। तो ये शर्फ मीर अमन दहलवी को हासिल हुआ कि उसके नाम से कोई अहद जाने लगा। मगर इतना बड़ा एजाज किसी को यूं ही नहीं मिल जाता, उसके लिए मेहनत की जरूरत है, जान तोड़ मेहनत करनी पड़ती है, रात दिन इकट्ठा करना पड़ता है, दिन दुगनी रात चुगनी मेहनत करनी पड़ती है, मुराकबे में बैठना पड़ता है, चिल्ला काटना पड़ता है, कशफ के आलम से गुजरना पड़ता है। यानी मीर अमन दहलवी ने ये सब किया। हालांकि ये एक मामूली मुलाजिम था, मुंशीगिरी का काम करता था, उसके पैसे लेता था, लेकिन किस नौयत से, किस अंदाज से, किस खुश उसलूबी से मीर अमन ने ये कारनामा अंजाम दिया, वो मीर अमन का शौक था, मीर अमन का ज़ौक था। उसने अपने लिखने और पढ़ने में ऐसी दिलचस्पी ली और इसे इस इन्मिनाक से किया कि उर्दू जुबान के बतन से उर्दू की ऐसी सूरत निकल आई जिसकी हुस्न और जमाल ने जमाने को परेशान कर दिया। हालांकि मैं रिपीट कर रहा हूं, मैं ये फिर से बार बार कर रहा हूं, जो ये ईस्ट इंडिया कंपनी है, ये एक तिजारती कंपनी थी। इसको लैंग्वेज से कोई काम नहीं था, इसको लैंग्वेज से कोई सरोकार नहीं था, इसको अपनी तिजारत से, इसको अपने माल से काम था। लेकिन ये अंग्रेज बहुत चालाक होते हैं, शातिर होते हैं। उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये पता लगाया कि अगर हमें हिंदुस्तान पे अपना कब्जा जमाना है, हिंदुस्तान पे अपनी हुकूमत करनी है, तो हमें एक कॉलेज कायम करना होगा जिसमें हम अपने नववारिद अंग्रेजों को तालीम से आगाह करें। इनको ये मालूम था हिंदुस्तान सोने की चिड़िया है, यहां खाम मवाद ज्यादा है, यहां लेबर फोर्स ज्यादा है। तो उन्होंने अपने दिमाग से हिंदुस्तान के कई गोशों को पर्दा नशीन किया। इस तरह से उन्होंने एक ऐसा कॉलेज कायम किया जो ईस्ट इंडिया कंपनी ने ऐसा कॉलेज कायम किया जो फोर्ट विलियम कॉलेज के नाम से जाना जाता है। फोर्ट विलियम कॉलेज 1800 ईस्वी में कलकत्ता में बनाया गया, तामीर करवाया गया, और जिसका पहला प्रिंसिपल लॉर्ड वेलेस्ली था, और शोबे
जो सदर था उर्दू शोबे का, हिंदुस्तानी शोबे का, उसका नाम था जॉन गिलक्रिस्ट। तो इस तरह से हमने आज के लेक्चर में ये जानने की कोशिश की गई कि मीर अमन का दौर कैसा था, मीर अमन की जिंदगी कैसी थी, मीर अमन का अहद, उसकी एज कैसी थी, उसने किस दौर में सांस ली, और वो कौन से मुसन्निफीन थे जो मीर अमन दहलवी के साथ फोर्ट विलियम कॉलेज में काम करते थे। इस तरह से हमने ये जानने की कोशिश की है कि मीर अमन दहलवी की खुसूसियत क्या है, मीर अमन दहलवी की इंपॉर्टेंस क्या है, और किस तरह से मीर अमन दहलवी अपने मुआसरीन से मुख्तलिफ हैं, किस तरह से मीर अमन दहलवी का उसलूब, उसकी स्टाइल, उसका अंदाज़ी बयान, उसकी तर्ज निगारिश उसे अपने मुआसरीन से मुमताज कर देती है। तो इस सब को हमने आज जानने की कोशिश की। जो आपकी इकाई 2 में मीर अमन दहलवी का अहद था, मुझे उम्मीद है कि आपने इसको अच्छी तरह से समझ लिया होगा, और जिस तरह का सवाल इसमें आ सकता है कि मीर अमन दहलवी का अहद और उसकी खुसूसियत, उसकी अहमियत पर रोशनी डालिए, आप आसानी से इस पे लिख सकते हैं। और अगर ये आया सवाल कि मीर अमन के मुआसरीन पर एक नोट लिखिए, तो आप आराम से हैदर बख्श हैदरी या इनके अलावा जो दूसरे मुआसरीन हैं उन पे आप आराम से कलमबंद कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने आज का लेक्चर, जो मीर अमन दहलवी खुसूसी मुताला ब्लॉक 1 इकाई 2 में मीर अमन दहलवी का खुसूसी अहद था, ये कंप्लीट होता जा रहा है। और आइंदा इसी किताब के हवाले से स्पेशल स्टडी ऑफ मीर अमन दहलवी खुसूसी मुताला ब्लॉक 1 इकाई 3, इसमें मीर अमन की शख्सियत और जिंदगी के हवाले से हम सैर हासिल गुफ्तगू करेंगे। फिर से मिलेंगे, तो तब तक अपने मेजबान डॉक्टर इरफान रशीद को दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।